खिदमत का बेड़ा उठाए बैठे हैं। उम्मीद कामिल है वो अपना जन्नत में ठिकाना बनाए बैठे हैं। मजबूर हाँ। क्या हुआ अम्मा, आपको क्या मसला है? आपने मसला जी बैठा करने वाला है कोई नहीं। अच्छा, हाँ तो घर वाला आपका? वो भी फौत हो गया तो एक बच्चा फौत हो गया। वो लापता दूसरा। आपका घर वाला कब फौत हो गया? 9 महीने से 1 साल हो गया। अच्छा, 2 साल होने वाले हैं यानी कि। हाँ। क्या हुआ था उनको? भाई बीमार आ, बुखार बुखूर हो गया। अच्छा, तो क्या करते थे वो? मोचियां का काम। अच्छा, मुच्ची का काम करते थे। हाँ जूते का। तो कितने बच्चे हैं आपके? मेरे बच्चे तो 2 आने फौत हो गए थे, घर ही निकले थे। ओह, इन्ना लिल्लाह। अच्छा, एक बेटा आपका फौत हो गया है? हाँ, एक घरों निकलिया वो शरीक लई वदन ताई मैंने नहीं पता किस तरह का जिंदा एक बारी मिली है या किसी ने होत मोड़ नहीं वो ना मैंने मिलानी नहीं दिता तो ना मैंने दस दे। अच्छा, नहीं वो आपका एक बेटा जो था वो घर से चला गया है? चले आ गया। कौन ले गया उसको? वो आप रहता चले आ गया तो अगले ने घर गया तो ना आप आगा पहुंचा दीता काम करेंगे तो दे पैसा खाई जाते। कौन है? चिड़ियों टाला माजे राजपूत ते छड़े होया साडी आप बेगा आप दे। अच्छा, कोई रिश्तेदार ही हैं आपके? हाँ हाँ रिश्तेदार। अच्छा, वो ले गया उसको? ओ लायगन इथे गया चीचा वतनी चोगा लाए के गया। अच्छा, वापस नहीं यानी कि आया वो? वापस नहीं आया। ओए होए, कितना का बड़ा था वो आपका बेटा? उस वेले 15 साल दा था 20 साल हो खरन उसको 20 साल हो गए हैं। 20 साल इतना बड़ा था तो उसको अपने आप नहीं पता है कभी? मैं अपने आप पता है नहीं जे साइकिल ते चढ़िया। हाँ। मैंने आख्या मैं अपने पीरां ते जा रहा मैं अच्छा। सुबह सौदा लाके आ जास ते अच्छा। मैनू दिदा ने क्या पता दी पुत्र दा ही नहीं लगदा ते बड़ा मड़ पुछदी दसदी मैनू उन्होंने आख्या भाई इधर वादा तुम परी धो के जाके किरपे मोहल्ला वाले च उठे गई ते उन्हें ते उसने अच्छा, मुलाकात भी हुई तो फिर आपने उसको कहा नहीं आप आए घर? आख्या भाई आ जा घर आखे उसमें चौथे दिन समझ तो कोई नहीं आना हुने मेरे नाल चा अच्छा। शरीका आख्या तू इन ला जा से तसी जावे मर्जी नाल तो ठीक है नहीं तो असि नहीं इन जान देंदे ते ना कुछ। अच्छा। हाँ भैया ज्यादती नाल असि नहीं जान देंदे। अच्छा ये तो आपका बेटा कह देता उनको कि मैंने जाना है, ये मेरी अम्मी है। आख्या मैं आख्या चल मैनू आखे भाई नाना ना मामा लड़दे मैं आख्या नाना मामे का घर वखरे तेरा वखरे उस आखे माई दी कोई उन्हें बंदे आखे कई माई दी तेन आखे नहीं माई दी कोई कसूर नहीं उन्हें दी आए बस बहाना ही बनाए आदि मर्जी नाल इथों घरों निकला घरे वग जे अगले दिन तो बम जिथे काद को करा दे ओदी कमाई खाना है सीधे दिमाग दा। अच्छा, इतना शार चलाक नहीं है ना पढ़े हो। अच्छा, अनपढ़ कारोबार रीतियां वाला करदा जे होवे घर ते चाड़न बालन लिया देवना ओ इथे बाहर खवेंदा मुलाक ते मैनू इयो कुछ आखी मेरी शादी कर मैं आख तू पैसे लाए मैं लाए नहीं तेरी करे नहीं शादी इस वजह से निकले हो। हाँ जी। तो अब आप कहाँ रहती हैं? आपका घर कहाँ है? 26 कदम राला 106 तेरा हुण अपना घर है कि नहीं? अपना घर है। हाँ। मकान 2 चाड़े हैं ओ प्यो दी थार ते दिरा दी आदन साडी मकान पाटला बाहर नहीं देने एक घर। हाँ बस बैठी। अच्छा, जो आपके जेठ है वो कहते हैं ये जमीन हमारी जगह हमारी है? भाई हाँ भाई और नाम आंदे ते मैंने बवा दिता आपदे आख्या इत्थे बाह जा। अच्छा। तीन 6 मरले मेरे नाम नू काज नहीं कराई मेरे हुण आज इतना पाटला अल्लाह इरादा ए नहीं तो जो आपका घर वाला था शोहर था उसका जो घर था वो घर मैं के पेके आसू ना अगले नहीं, तो जो आपके शोहर का घर था वो आप उन बच्चियां को तो सवानी को सही वाले 80 तक मेरे घर वाले ने 2 शादियां की थी मैंने तलाक दे दी थी। अच्छा, आप फिर कहाँ रहती थी? आप वहाँ पे को रहती। अच्छा, आप अपने अम्मी अब्बू के पास आ गई थी? हाँ हाँ तो जो अब आपके भाई हैं वो भी आपको जगह नहीं दे रहे हैं? नहीं जगह दे रहे। अच्छा अच्छा, तो फिर अब कहाँ रहती हैं आप? ए है जड़ो मकान उन्होंने थां ते हैं उन्होंने रह रही है तो दिन आज पाटला च पटने। अच्छा अच्छा, वो आपको उधर नहीं रहने दे रहे? हाँ नहीं रहने दे। तो फिर आपका तो अम्मा कोई सहारा नहीं है? कोई नहीं अल्लाह के लिए आप अकेले। अल्लाह तो सिवा कोई सहारा। बेटा एक था वो
ایک فوت ہو گیا آپ کا بیٹا ہاں تو ایک لاپتا تو دوسرا ویسے آپ کو چھوڑ کے چلا گیا, اس کو بھی پرواہ ہو نہیں آپ کے بھی میری والدہ ہے میری چلو پرواہ نہیں گیا گئی تو پھر ملیا ہے تیل گڈی والے دا مک گیا. میں آخیا بچہ ہوں گڈی والا آ ڈا گیا مینو میرے کو تیل ہی نہیں. اس ویلے آخیا کتنے میں آخیا 500 ساتھ آ جڑا ڈبا اتنے آتا نا میاں پکھی چوہدری گڈی لے کے گئی اسی نال بندے آپ چک دے تے پوتر نہ آیا تو اسے روندی پٹیندی وچ گڈی دے وڑ گئی. میں کہ پوتر بھی میرا نہیں پہ بننا, میرا کون سہارا. صحیح. تو یہ کہانی ہے جی اماں جی کی. اماں جی جو ہے اکیلی ہیں, ان کا کوئی بھی نہیں ہے. تو ان کا جو شوہر تھا اس نے دوسری شادی کر لی تھی, ان کو طلاق دے دی تھی, اپنی امی ابو کے پاس آ گئی تھی. تو ان کے امی ابو بھی فوت ہو گئے ہیں, ہاں جی وہ اس کو جگہ دے گئے تھے. اس کا ابو تو وہ بھائی جو ہیں وہ اب وہ کہہ رہے ہیں آدھا کہ تو آپ یہاں سے چلی جائیں, ہاں جی تو وہ بھی ان کو نہیں بیٹھنے دے رہے. بالکل بالکل اماں جو ہے نا بالکل بے سہارا ہو گئی ہیں, تو بڑی مجبور لاچار ہیں. تو ادھر ہمیں یہ ملی تھی, ہم تو ادھر آئے تھے اس گھر میں, تو یہاں سے ہمیں ملی ہے. کہتی ہے میں بھی بڑا مجبور ہوں, لاچار ہوں, غریب ہوں, تو مجھے کوئی سنبھالنے والا نہیں ہے, میری کوئی مدد کریں. تو ٹھیک ہے اماں جی, آپ کی بات سنی ہے, ہاں جی آپ بھی حقدار ہیں. تو ہم حق داروں تک کی پہنچتی ہیں, حقداروں کو ان کا حق پہنچاتی ہیں. یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے, اللہ تعالیٰ کے نیک بندوں کی طرف سے آپ کے لیے ہیں, یہ رکھ لیں جی. اللہ تعالیٰ آپ کو کرم فرمائے جی, رحم فرمائے. اچھا اللہ دی ذات مدینہ کرم چلے چلی چاہتے جی. اللہ دی ذات پاک کوئی اللہ تعالیٰ جی نے لکھتے ہیں تندرستی دے تے مدینے والے دی نظر کرم. آمین یا آمین. اللہ دی ذات نیکیاں توفیق دے. جی جی اللہ ہر نو بدھی پتری دے جائے تے میرے بچے نو میری خواہش گتے تے واپس آ جائے, جی جی میرا سہارا بن جائے. جی جی بالکل جی. ہماری بھی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کا جو بیٹا آپ سے بچھڑ گیا, اللہ تعالیٰ وہ آپ کو بیٹا آپ کا ملا دے. آمین. چلو اس کو بھی احساس ہو جائے کہ آپ اس کی والدہ ہیں, آپ نے اس کو روندی پیدا روندی کیا دعا ہے. منگنی اللہ دے گئے, قرآن شریف دے گئے. جی جی اخیندا اللہ تو ہر دے بچے تندرست رہن تے دے نہیں دتا جی انہاں نوں دے. تے میں خواہش رکھنی اللہ مینوں سونے دے در تے بھی لے جاوے, کوئی اللہ واسطے لے کے وڑ جاوے تے میں لے چلی جائے. جی. چلو جی اللہ تعالیٰ آپ کی مشکل آسان فرمائے گا. بس اس طرح دعائیں کرتے رہا کریں, آمین. اللہ تعالیٰ کبھی تو سنے گا, اللہ تعالیٰ قبول کرے. ہاں جی اللہ تعالیٰ آپ کے بیٹے کو آپ سے ملا دے جی, تو دعائیں کرتے رہیں. تو محترم سامعین, آپ نے اس ہماری اماں جی کا بات بھی سن لی ہے, ان کا دکھ بھی سن لیا ہے. کافی عمر ہے تو بڑی دکھناک یہ بھی. نظر ہی کمزور ہے. اچھا نظر بھی کام نہیں کرتی. ہاں آنکھ دے وچ تھوڑی ایسے چاہے ذری بوری چیک نہیں کروائی آپ نے؟ ایسے ہی لینکس پہ ہویا, اچھا ایسے چ بنوایا کالا موتیا چڑیا تے میں کال نال بنائی دہیاں دی ڈانگی والے دی بنی آ. اچھا کمزوری دوا بھی کرنی پیاں تے سر دا درد نہیں جاندا, سینے دا درد اس پاسے نوا بھی ہو گئی, او بھی کر رہی ہیں علاج. بیمار رہتی ہیں یعنی کہ. ہاں جی چلو خالہ جی آپ کو یہ پیسے دیے, آپ نے اپنا علاج بھی کروانا ہے. ہاں جی اللہ تعالیٰ آپ کے حالت سے رحم فرمائے, کرم فرمائے. آمین. اللہ دی جی ذات محترم سامعین, آپ نے اس کی صورتحال سن لی ہے, تو اس کے ساتھ ہی ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں. ہنستے رہیے, مسکراتے رہیے, اور ہمیں دیجیے اجازت. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.